बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम सरवत वलीम है। उम्मीद है कि आप तमाम लोग बखैर आफियत होंगे। अब पाकिस्तान के अंदर इलेक्शन हो चुके, तो अब नताइज आने का सिलसिला जारी है। गो के अब इलेक्शन कमीशन ने चेदा उन जगहों के नोटिफिकेशन जारी किए हैं जहां पर या तो मुस्लिम लीग नून थी या दीगर सियासी जमातों के लोग थे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हिमायत याफ्ता लोगों के भी बाज़ाब्ता तौर पर, कानूनी तौर पर नोटिफिकेशन इलेक्शन कमीशन ने जारी नहीं किए हैं। अब इस वक्त चूंकि हुकूमत बनाने का एक प्रोसेस शुरू हो चुका हुआ है, तो एक ड्राई क्लीनिंग के लिए एक लॉन्ड्री लगाई जाती है, और उस लॉन्ड्री से होके बहुत सारे सियासतदानों ने एक इकट्ठ किया चौधरी शुजात हुसैन साहब के घर पे, और बाकायदा तौर पे फिर उस एक सियासी इकट्ठ ने एक सियासी बयानबाजी के तौर पे एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की, जिसमें सब कुछ वो आपस में तय कर चुके थे। सिर्फ अवाम को बताना था कि आपने वोट दिया या नहीं दिया, हुकूमत अब बना रहे हैं, हम क्या करने जा रहे हैं। जरा इसका पोस्टमार्टम करेंगे कि ड्राई क्लीनिंग के बावजूद इनके चेहरों के ऊपर, इनके लिबासों के ऊपर, इनकी गुफ्तगू के ऊपर, इनके बयानात के ऊपर धब्बे मौजूद हैं, और वो इतने बड़े बड़े और गहरे रंगों के धब्बे हैं कि अवाम उन्हें पहचानती भी है, जानती भी है। क्यों? क्योंकि अवाम के पास शऊर नाम का एक फॉर्मूला आ चुका हुआ है, शऊर नाम की एक बला आ चुकी हुई है, जिसकी वजह से उन्हें इन सियासी लोगों की सियासी कारीगरियों का बड़े अच्छे से अंदाजा हो चुका हुआ है। इसमें शहबाज शरीफ साहब ने जब गुफ्तगू की, तो शहबाज शरीफ साहब चूंकि इस वक्त हॉट फेवरेट है मुस्लिम लीग नून के प्राइम मिनिस्टर के लिए, और ये सबको पता था कि पीडीएम की एक एक्सटेंशन बनेगी। हाँ, इसकी शक्ल थोड़ी सी मुख्तलिफ है, मगर मैं इसकी चीज़ें आपके सामने रखती हूँ। तफसील की तरफ बढ़ने से पहले आप लोगों से दरख्वास्त है कि चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, मगर इसके अलावा हुकूमत की तरफ जाने से पहले आपको ये भी मैं बता दूँ कि इमरान खान साहब ने अब तक जेल में जाने के बाद या मैं कहूँ हुकूमत गुजर जाने के बाद जो भी फैसले किए, वो कामयाब फैसले थे। और इस वक्त इमरान खान साहब ने दो बड़े फैसले किए हैं, मगर बदकिस्मती ये है कि दोनों बड़े फैसले जो हैं ये तनकीद की ज़द के अंदर हैं। ये दोनों बड़े अहम फैसले थे जिन पे बड़ी शदीद किस्म की तनकीद भी हो रही है। एक पहलू से इसके खिलाफ जो इमरान खान के मुखालिफिन हैं, वो प्रोपेगेंडा भी कर रहे हैं। ये तनकीद और प्रोपेगेंडा के दो बड़े अहम फैसले कौन से, इसकी तफसील भी बताएंगे हम आपको। सबसे पहले शुरू इससे करते हैं कि ड्राई क्लीन हो जाने के बाद ये सियासी रहनुमाओं ने, सियासी जमात के बड़े लोगों ने जो एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उसमें आसिफ जरदारी मौजूद थे, उसमें शहबाज शरीफ मौजूद थे, उसमें मौलाना साहब मौजूद नहीं थे, नवाज शरीफ साहब मौजूद नहीं थे। अच्छा, नवाज शरीफ साहब इसलिए मौजूद नहीं थे कि उनके पास बैठने का कोई जवाज नहीं है, और शहबाज शरीफ साहब इसलिए वहां पर मौजूद थे क्योंकि आइंदा जो वजीर आजम के लिए हॉट कैंडिडेट, और जो ऊपर से एक दबाव है या ऊपर से एक बयान आ गया है, तो वो वजीर आजम पाकिस्तान के शहबाज शरीफ साहब होंगे। इसीलिए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने बादल नाख्वास्ता ना चाहते हुए शहबाज शरीफ साहब की हिमायत का ऐलान किया है, गो कि वो अपोजिशन बेंचेस के ऊपर मौजूद रहेंगे। जरा पीपल्स पार्टी की कारकर्दगी और इनके आपस की मेल मिलाप और तकलीफों लड़ाइयों के ऊपर भी मैं बात करूंगी। दूसरी बात ये है कि इसके अंदर शहबाज शरीफ साहब ने जो गुफ्तगू की, उन्होंने कहा जी महंगाई को हम कंट्रोल करेंगे, मिल के मईशत का पहिया हम दुरुस्त करेंगे, मिल के मुल्क को इस्तेहकाम की तरफ लेकर जाएंगे। और इस मिल के अंदर सारे के सारे वो लोग शामिल थे जो पीडीएम का हिस्सा थे, और जिन्होंने इस मुल्क को बहरानों के अंदर मजीद धकेल दिया, जिन्होंने पाकिस्तान के नौजवानों की और कारीगर नौजवानों की एक बड़ी तादाद को ये 16 महीने की हुकूमत ने मजबूर कर दिया कि वो पाकिस्तान छोड़ के बैरून मुल्क में चाहे जाके किसी के बर्तन मांज रहे हो, तो वो बर्तन मांजे, अपने मुल्क से चले जाएं। और जब उनसे बात की कि नौजवान यहाँ से जा रहे, तो उन्होंने कहा बड़ी अच्छी बात है, नौजवानों को अगर बेहतर मुस्तकबिल नजर आता है तो जाने देना चाहिए। हालांकि कोई भी मुल्क ऐसा नहीं होता जो अपने नौजवानों को इस चीज की तरफ रागिब करे कि अगर आपको बाहर अपना बेहतर मुस्तकबिल नजर आ रहा है तो आप वहां पर चले जाएं। नौजवानों की और इस गर्म खून की हमेशा हर मुल्क को जरूरत रहती है, चाहे कोई भी दौर क्यों ना हो। अब शहबाज शरीफ साहब ने कहा कि जी आजाद उम्मीदवारों को भी शामिल होने की हम दावत देते हैं। गालिबन ये इशारा उन आजाद उम्मीदवारों की तरफ है और जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हिमायत याफ्ता हैं। बात यह है कि चलिए आपने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दी, ये जो इतनी जल्दी में हुकूमत बनाने की लिए एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की एक सियासी इकट्ठ हुआ, रातों रात एक प्रेस कॉन्फ्रेंस हो गई, वो इस वजह से थी ताकि जितना जल्दी मुमकिन हो सके नताइज मुकम्मल तौर पर सामने आने से पहले आज़ाद उम्मीदवारों को एक रास्ता दिखाया जाए। और आज़ाद उम्मीदवार इस वक्त बहुत सारे तो नहीं, मैं उनका नंबर भी आपके साथ शेयर करती हूँ। आज़ाद उम्मीदवार जो हैं तकरीबन दर्जन भर, मुमकिन है कि पीटीआई की हिमायत याफ्ता दर्जन भर लोग जो हैं वो मुस्लिम लीग नून का हिस्सा बन जाए। उसकी वजह यह है कि हर जीतने वाले कैंडिडेट को अपने हल्के के लिए तरक्याती फंड्स चाहिए होते हैं, मगर जो वसीम कादर के हल्के की सूरत हाल है और वहाँ पर जो ओपनली लोग बात कर रहे हैं वसीम कादर के हवाले से,
میرا خیال ہے وہ ناقابل بیان بھی ہے، اور کوئی بھی دوسرا شخص جو پی ٹی آئی کا حمایت یافتہ ہے وہ لوٹا بننے کے لیے تیار نہیں ہوگا۔ درجن بھر لوگ جا سکتے ہیں، ہارس ٹریڈنگ کا راستہ کھلا ہے جس پہ سپریم کورٹ کبھی ایکشن نہیں لے گی بظاہر، جو ہمیں نظر آ رہا ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ اس وقت جو تنقید عمران خان صاحب کے اوپر ہو رہی ہے، اب آ جاتے ہیں اس تنقید کے اوپر۔ تنقید کی وجہ یہ ہے کہ پہلی بات، علی امین گنڈا پور جو ہیں ان کو عمران خان صاحب نے کے پی کے وزیر اعلیٰ کے طور پہ نامزد کر دیا، اور یہ حتمی فیصلہ ہے۔ عمران خان صاحب کے پاس میجورٹی ہے، وہ یہ کر سکتے ہیں، لیکن علی امین گنڈا پور کے اوپر تنقید وہ سارے لوگ کر رہے ہیں جو خود اندر پی ٹی آئی کا حصہ ہیں بھی، اور ان میں سے چند صحافیوں کا ایک گروہ لیا گیا ہے مخالفین کی طرف سے، جو اس چیز کے اوپر تنقید کر رہا ہے کہ اتنے پرانے سینئر لوگ موجود ہیں تو علی امین گنڈا پور جو ہے ان کو ہی کیوں تجویز کیا گیا یا ان کو ہی نامزد کیوں کیا گیا۔ اس کی وجہ یہ ہے، علی امین گنڈا پور نے ہر طرح کی سختی عمران خان صاحب کے لیے صحیح ہے، انہوں نے کوئی پریس کانفرنس نہیں کی، انہوں نے مار کھائی، انہوں نے اپنے بال کٹوا دیے، ان کے ساتھ ظلم ہوا، اور غالب امکان ہے ان پہ تشدد بھی ہوا جس کی طرف انہوں نے اشارہ کیا تھا۔ وہ ایک جیل سے دوسری سے تیسری میں جاتے رہے، اور سختیاں برداشت کرنے کے باوجود بھی پریس کانفرنس نہیں کی، اور پاکستان تحریک انصاف کا حصہ رہے، اور عمران خان صاحب کے ساتھ وفادار رہے۔ عمران خان صاحب کو ایک ایسے وقت میں اب صرف وفاداروں کی تلاش ہے، اور علی امین گنڈا پور ان سب لوگوں میں سب سے زیادہ وفادار ہیں جو جیل کی سختیاں کاٹنے کے باوجود بھی خان صاحب کے ساتھ رہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ عمران خان صاحب کا ایک بڑا اتحاد جو انہوں نے کیا ہے مجلس وحدت المسلمین کے ساتھ اور جماعت اسلامی کے ساتھ، اس کے اوپر بڑا شدید قسم کا پروپیگنڈا ہو رہا ہے۔ پروپیگنڈا یہ ہو رہا ہے، جماعت اسلامی کو تو میں ایک فی الحال سائڈ پہ رکھتی ہوں، اس کی طرف آتی ہوں، مگر MWM یعنی کہ مجلس وحدت المسلمین، یہ ہمارے خاص مسلک سے اس جماعت کا تعلق ہے، یعنی کہ یہ شیعہ فقہ ہے جس سے ان کا تعلق ہے، شیعہ مسلک سے تعلق ہے، اور عمران خان صاحب کے کچھ زیادہ اچھے معاملات نہیں رہے ایران کے ساتھ، اور ایران کے ساتھ اس مسئلے کو جوڑا جا رہا ہے کہ مجلس وحدت المسلمین جو ہے وہ شیعہ مسلک سے تعلق رکھتی ہے، تو ان کا ایران کی طرف جھکا ہوا ہے، اور ایران کے اندر جو ٹینشن خان صاحب کے جانے سے ہوئی تھی جب وہ وہاں پر گئے تھے ایران کے دورے پہ، تو اس وقت DGISI جو تھے اس وقت جنرل عاصم منیر صاحب تھے، اور وہاں پہ ایک ٹینشن کا ماحول کریٹ ہوا تھا، وہ ساری چیزیں بہت سارے لوگوں کو یاد ہوں گی۔ تو بڑے لوگ پروپیگیٹ کر رہے ہیں اس بات کو کہ یہاں پر جتنا ہو سکتا ہے، وہ کہتے ہیں کہ آگ کو ہوا دینا، چنگاریوں کو ہوا دینا، تو مخالفین اب مجلس وحدت المسلمین کو لے کے ان چنگاریوں کو ہوا دے رہی ہے، یعنی کہ پاکستان کے اندر مسلک کی بنیاد کے اوپر اختلاف اور اشتعال دلانے کی کوشش ہو رہی ہے۔ دوسری طرف جماعت اسلامی ہے جو مکمل آؤٹ ہے اس فقہ سے، مگر عمران خان صاحب کا اتحاد دونوں سے ہے۔ مجلس وحدت المسلمین یہ بات کر چکی ہے کہ عمران خان صاحب کے لیے آخری سانس تک ہم کھڑے رہیں گے اور لڑتے رہیں گے۔ جب عمران خان نے اس کو مناسب سمجھا ہے تو انہوں نے اس سے اتحاد کیا ہے، اگر عمران خان نے مناسب نہ سمجھاتا تو وہ کبھی اس سے اتحاد نہ کرتے۔ اور میرا خیال ہے کہ پاکستان کی عوام جو ہے وہ اتنی باشعور ہو چکی ہے کہ انہیں فرق اس بات سے نہیں پڑتا کہ کس مسلک کی مسجد یا کس مسلک کی جماعت کے ساتھ ہم جا کر بیٹھ رہے ہیں، وہاں پر اتحاد کر رہے ہیں۔ بات یہ ہے کہ ہم تمام پاکستانی ہیں، اور اس وقت عمران خان کو اور ان کے ویژن کو زیرو کرنے کے لیے، دبانے کے لیے کچھ نہیں ملا تو پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے مسلک کے اوپر، اور ایسی جماعت کے اوپر جو اس مسلک کی تو ہے مگر وہ پاکستان کی بات کرتی ہے۔ آج اگر عوام نے کہیں پہ کھڑا ہونا ہے تو انہوں نے پاکستان کے ساتھ کھڑا ہونا ہے۔ ہم کسی بھی مسلک سے آری ہو کر جا رہے ہیں۔ عمران خان صاحب کو جنہوں نے ووٹ دیا ہوگا، کیا وہ سارے سنی ہوں گے؟ کیا وہ سارے وہابی ہوں گے؟ کیا وہ سارے دیوبند ہوں گے؟ کیا وہ سارے شیعہ ہوں گے؟ تمام مسلک کے لوگوں نے جو صرف پاکستانی ہیں، اور یہ پاکستانیوں کی ایک جماعت ہے، اور پاکستانیوں کی ایک جماعت کے ساتھ ہی پاکستان کے مقبول لیڈر نے ایک اتحاد کیا ہے۔ تو میرا خیال ہے اس پروپیگنڈا میں آنے کی ضرورت نہیں ہے جو فی الحال یہ کیا جا رہا ہے۔ باقی دیکھتے ہیں وزیر اعظم کے لیے شہباز شریف صاحب کیسے رہیں گے، اور چیف منسٹر پنجاب کے لیے مریم بی بی کیسی رہیں گی۔ ہوپ فار دا بیسٹ، لیٹس سی کہ مزید کتنی اپڈیٹس آتی ہیں۔ مجھے اجازت دے، اپنا بہت سا خیال رکھیے، خدا حافظ۔